ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर हुमा असलम है। मैं कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ। मैंने अपनी ग्रेजुएशन अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से की थी। इसके बाद मैंने साइकाइट्री में पोस्ट ग्रेजुएशन सर गंगाराम हॉस्पिटल से की थी। करेंटली मैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में एज हेड ऑफ़ यूनिट C2 काम कर रही हूँ। इसके साथ साथ DHA फ़ेज़ 8 में अपना प्राइवेट क्लिनिक रन कर रही हूँ। मेरा साइकाइट्री में तकरीबन 10 साल का एक्सपीरियंस है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइकाइट्रिक डिसऑर्डर के बारे में जिसे पोस्ट नेटल डिप्रेशन कहा जाता है। पोस्ट नेटल डिप्रेशन जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, ये डिप्रेशन की वो किस्म है जो पोस्ट नेटली अराइज़ होती है, जो माँ जब बच्चे पैदा करने के अमल से गुज़रती है उसके बाद स्टार्ट होती है। देखा गया है कि ये एक बहुत ही कॉमन इशू है। हर 10 ख़वातीन जो बच्चे पैदा करने के अमल से गुज़रती हैं उसमें से एक खातून को पोस्ट नेटल डिप्रेशन का इशू हो सकता है। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अगर इसकी अलामात पे बात की जाए तो वो ख़वातीन जिनको पोस्ट नेटल डिप्रेशन का इशू होता है वो बहुत ज़्यादा उदास रहती हैं या तबीयत में बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन या गुस्सा रहता है, हर टाइम थकी थकी रहती हैं, किसी काम में दिल नहीं लगता, बच्चे को संभालने का दिल नहीं करता, बच्चे के पैदा होने पे जो खुशी होनी चाहिए थी वो खुशी महसूस नहीं होती, नींद बहुत कम हो जाती है, नींद पूरी नहीं होती, नींद थोड़ी बहुत जो भी मिलती है उसके बाद भी बहुत थका थका महसूस करती हैं, भूख बहुत कम हो जाती है, भूख के मसले पैदा होते हैं। इसके साथ साथ मियाँ बीवी के जिस्मानी ताल्लुकात में दिलचस्पी नहीं रहती, एक बहुत ज़्यादा एहसास शर्मिंदगी पैदा होना शुरू हो जाता है। शायद मैं एक अच्छी माँ नहीं हूँ अपने बच्चे के लिए, शायद मुझे माँ नहीं बनना चाहिए था, शायद मैं माँ बनने के काबिल नहीं हूँ। कुछ इस तरह के एहसास से शर्मिंदगी या गिल्ट पैदा होना शुरू हो जाता है, नाउमीदी और मायूसी के ख़यालात आते हैं, अपने आप को बहुत ज़्यादा बेबस महसूस करती हैं। कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा एंक्शियसनेस पैदा हो जाती है, खौफज़दा रहना शुरू हो जाती हैं, बच्चे के दिल की धड़कन को बार बार देखेंगी कि बच्चा सांस सही से ले रहा है, बच्चे के गले में कुछ ना फंस जाए, मेरी वजह से बच्चे को कोई नुकसान ना पहुंच जाए, बच्चा रो ज़्यादा रहा है तब उन्हें परेशानी होती है, बच्चा रो नहीं रहा तब उन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, बच्चे की छोटी छोटी चीज़ों की बहुत ज़्यादा परेशानी लेना शुरू कर देती हैं, हर टाइम बच्चे के बारे में कंसर्न रहती हैं कि बच्चे को मेरी वजह से कुछ मसला ना हो जाए, मैं बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँचा दूँ। इवन बच्चे के साथ अकेला रहने से डरना शुरू कर देती हैं, बच्चे को मेरी वजह से कोई इन्फेक्शन ना हो जाए, मैं उसको अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर पाऊँगी। तो कुछ इस तरह के ख़यालात भी जहन में आते हैं। देखा गया है कि ये सब अलामात बच्चे की पैदाइश के तकरीबन 1 महीने के अंदर अंदर स्टार्ट हो जाती हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बहुत डिफरेंस करना ज़रूरी है कि बेबी ब्लूज़ और पोस्टपार्टम डिप्रेशन या पोस्ट नेटल डिप्रेशन में क्या फ़र्क है। बेबी ब्लूज़ जो है वो एक बहुत ही कॉमन इशू है जो हर 2 खातून जो बच्चे की पैदाइश के अमल से गुजरती हैं उसमें एक में ये इशू आता है, जिसमें बात पे रोना आता है, चिड़चिड़ापन रहता है, किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा होता। लेकिन ये अलामात 2 हफ़्ते तक रहती हैं, मैक्सिमम भी 2 हफ़्ते तक रहती हैं, उसके बाद खुद ही सेटल हो जाती हैं। लेकिन पोस्टपार्टम डिप्रेशन या पोस्ट नेटल डिप्रेशन में अलामात 2 हफ़्ते से ज़्यादा देर तक रहती हैं, कम से कम 2 हफ़्ता और 2 हफ़्ते के बाद तक चलती रहती हैं, और अगर मुनासिब इलाज ना किया जाए तो महीनों से सालों तक ये डिप्रेशन के अलामात रह सकती हैं। अभी थोड़ी सी बात करते हैं पोस्टपार्टम डिप्रेशन या पोस्ट नेटल डिप्रेशन की वजूहात क्या हैं। इसमें कोई स्पेसिफिक वजह नहीं होती। देखा गया है कि वो ख़वातीन जिनको पास्ट में माजी में अगर कोई डिप्रेशन की एपिसोड रही हो तो उन ख़वातीन में पोस्टपार्टम डिप्रेशन या पोस्ट नेटल डिप्रेशन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर मैरिटल कन्फ्लिक्ट्स हैं, हस्बैंड से ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, या ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सिग्निफिकेंट स्ट्रेस रहा है, या इन लॉज की तरफ से बहुत सारे मसाइल का सामना है, या स्ट्रेस का लेवल जो है प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जैसे हस्बैंड की खुदा न ख्वास्ता जॉब चली गई है या फैमिली में किसी की डेथ हो गई है, जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कोई सिग्निफिकेंट स्ट्रेसफुल इवेंट्स का सामना करना पड़ा है, या फिर बच्चा वक्त से पहले पैदा हो गया, प्री मैच्योर बच्चा पैदा हो गया है, या फिर वो माएँ जिनकी बचपन में उनकी माँ की डेथ हुई है, तो इन सब ख़वातीन में पोस्टपार्टम या पोस्ट नेटल डिप्रेशन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। दूसरा, क्योंकि पोस्टपार्टम डिप्रेशन बच्चे की पैदाइश के बाद स्टार्ट होता है और बच्चे की पैदाइश में हार्मोन्स का बहुत ज़्यादा
رول ہوتا ہے. بچے کی پیدائش کے فوراً بعد خواتین میں بہت زیادہ ہارمونل چینجز آ رہی ہوتی ہیں, تو شاید یہ بھی وجہ بن سکتا ہے کہ سگنیفیکنٹ جو ہارمونل چینجز ہوتی ہیں وہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن یا پوسٹ نیٹل ڈپریشن کی طرف لیڈ کر سکتی ہیں. دیکھا گیا ہے کہ یہ سب وجوہات دماغ میں کچھ کیمیکلز کا امبیلنس کاز کرتی ہیں جس کی وجہ سے پوسٹ پارٹم ڈپریشن یا پوسٹ نیٹل ڈپریشن ہوتا ہے. اب بات کریں گے کہ پوسٹ نیٹل ڈپریشن یا پوسٹ پارٹم ڈپریشن کس طرح افیکٹ کرتا ہے. پوسٹ نیٹل ڈپریشن یا پوسٹ پارٹم ڈپریشن نہ صرف خاتون کی زندگی کو افیکٹ کرتا ہے بلکہ یہ خاتون سے جڑے ہوئے رشتوں کو بھی سگنیفیکنٹلی امپیکٹ کرتا ہے, جیسے اس کے ہسبینڈ یا بچے کو بھی افیکٹ کرتا ہے. جو شروع کا وقت ہوتا ہے بچے کی پیدائش کے بعد, جو فوراً بعد کا ٹائم ہوتا ہے, وہ بچے سے اٹیچمنٹ کا ٹائم ہوتا ہے. جب ماں ڈپریشن کے عمل سے گزر رہی ہوتی ہے, ڈپریشن کا شکار ہوتی ہے, تو وہ بچے کو اس طرح توجہ نہیں دے سکتی, اس طرح خیال نہیں کر سکتی جس طرح اسے کرنا چاہیے. اس کی وجہ سے بچے اور ماں میں اٹیچمنٹ کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, اور اگر اس کا فوراً علاج نہ کروایا جائے پوسٹ پارٹم ڈپریشن کا, تو یہ بچے کی ذہنی صحت پہ دیر پا اثرات مرتب کر سکتا ہے. اس طرح میاں بیوی کے آپس کے تعلقات میں کنسٹرینٹس پیدا ہو جاتی ہیں, کیونکہ بیوی ڈپریشن سے گزر رہی ہوتی ہے تو میاں کی رسپانسبلٹیز کا اس طرح خیال نہیں کر سکتی, گھر کا اس طرح خیال نہیں کر سکتی. تو یہ جو ہے یہ نہ صرف اس خاتون کی زندگی کو افیکٹ کرتا ہے بلکہ اس سے جڑے رشتوں پہ بھی سگنیفیکنٹ اثرات مرتب کرتا ہے. تو تھوڑی سی بات کریں گے کہ اگر کوئی ماں پوسٹ پارٹم ڈپریشن یا پوسٹ نیٹل ڈپریشن کا شکار ہے تو اس کو کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں. اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ماں بچے کی پیدائش کے بعد اس طرح خوشی محسوس نہیں کر رہی, یا نا امیدی مایوسی کی باتیں کر رہی ہے, یا اس کا انٹرسٹ چیزوں میں ویسا نہیں ہے جیسے اس کا پہلے تھا, تو آپ کو اس کا خیال کرنا چاہیے. آپ کو یہ میک شیور کرنا چاہیے کہ اس کی رسپانسبلٹیز شیئر کریں, اس کو تھوڑا سا ٹائم دیں تاکہ وہ سو سکے, اتنی دیر بچے کو سنبھال لیا جائے. اسے یہ بتائیں کہ یہ ایک بچے کی پیدائش کے بعد یہ چیزیں ہو جاتی ہیں تاکہ وہ احساس جرم یا شرمندگی کا شکار نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی خاتون خود اس چیزوں سے گزر رہی ہے, یہ سب علامات ہو رہی ہیں, تو اسے چاہیے کہ کیونکہ وہ ایک سپر وومن نہیں ہے, وہ ہر چیز نہیں کر سکتی, وہ اپنے بچے کا خیال, اپنا خیال, اپنے میاں کا خیال, اپنے گھر والوں کا خیال وہ اکیلی نہیں کر سکتی. سو اسے چاہیے کہ وہ اندر ہی اپنے اندر چیزیں رکھنے کے بجائے ڈسکس کرے, اپنے ہسبینڈ سے ڈسکس کرے, اپنے گھر والوں سے ڈسکس کرے کہ وہ ان سب چیزوں سے گزر رہی ہے. اپنی طور پہ اپنی نیند کا خیال کرنے کی کوشش کرے. بہت ضروری ہے کہ پراپر ریسٹ کرے, اپنی ڈائٹ کا پراپر خیال کرے. اگر ان سب چیزوں کے باوجود بھی اس کی علامات میں کچھ کمی واقع نہیں ہوتی, اور گھر والے بھی یہ نوٹس کرتے ہیں کہ پھر بھی اس کی ہیلپ کرنے کے باوجود, اس کی رسپانسبلٹیز شیئر کرنے کے باوجود بھی وہ اس ڈپریشن سے نہیں نکل پا رہی, تو بہت ضروری ہے کہ اس کو کسی ماہر امراض نفسیات کے پاس لے کے جایا جائے. کیونکہ جیسے کہ میں نے پہلے بات کی کہ پوسٹ پارٹم یا پوسٹ نیٹل ڈپریشن جتنا لمبا ہوتا جاتا ہے اتنا بچے کے ساتھ اٹیچمنٹ میں مسائل پیدا ہو جاتے ہیں, بچے کی طرف سے نگلیکٹ آنا شروع ہو جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے بچے پہ اس کے دیر پا ذہنی اثرات ہو سکتے ہیں. سو یہاں پہ ہمارے لیے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو ماں کی ذہنی صحت اور ایک بچے کی ذہنی صحت, تو اس کو بر وقت ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ کے آس پاس کوئی خاتون پوسٹ پارٹم ڈپریشن یا پوسٹ نیٹل ڈپریشن سے گزر رہی ہے, یا آپ خود اس طرح کے مسائل کا شکار ہیں, یا اس کے علاوہ کوئی اور سائیکائٹرک ایشوز کا سامنا ہے, تو آپ میرے سے اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں تھرو اولا ڈاک. میں ان پیشنٹ کلینک پہ بھی پیشنٹس دیکھتی ہوں, اور میں آن لائن بھی اپوائنٹمنٹس لیتی ہوں, تو آپ کو جس طرح ایزی لگے آپ اولا ڈاک کے تھرو میرے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.